Bismillahirrahmanirrahim. In the name of Allah, the most beneficent, the merciful. The speed of trust. यकीन एक ऐसी ताकत का नाम है, यकीन एक ऐसी पावर का नाम है जो इंसानी जिंदगी के हर पहलू का अहाता किए हुए है। ट्रस्ट जो है, ट्रस्ट सर्कुलेट्स all areas of any individual. These areas may be emotional, psychological, economical, or related to his or her character. कौन सी 7 अहम बातें हैं जो यकीन के साथ कनेक्टेड हैं और इंसानी जिंदगी को किस तरह से वो बेहतर बनाने में कारआमद हो सकती हैं। सबसे पहली बात, ट्रस्ट इज एन इकोनॉमिक ड्राइवर। यानी यकीन जो है ये कोई आम हॉबी नहीं है, ये कोई आम सी बात नहीं है, बल्कि ये आपकी मईशत के लिए एक तहरीक का बायस बनने वाला फैक्टर है। यकीन जो है इसका डायरेक्ट ताल्लुक है आपके मुआशी हालात के साथ। अक्सर हमारे जहनों में जो यकीन के हवाले से कॉन्सेप्ट बना हुआ है वो यही है कि यकीन कोई अखलाकी या कोई जज्बाती तसव्वुर है, जबकि हकीकत में ऐसा नहीं है। यकीन का बराह रास्त ताल्लुक है आपकी प्रोडक्टिविटी के साथ, आपकी असरअंदाजी और असर पजीरी के साथ। यानी जहां पर यकीन होता है वहां पर काम की रफ्तार का अंदाजा ही नहीं लगाया जा सकता। और यहां पर जैसे ही ट्रस्ट डेफिसिट हुआ, जैसे ही यकीन की कमी हुई, उससे ना सिर्फ आपके काम करने की रफ्तार सुस्त हो जाती है, बल्कि उसके साथ साथ आपके जो अखराजात हैं वो भी बढ़ जाते हैं। यानी अगर हम इसको आम लफ्जों में बयान करें तो ये कहा जा सकता है कि जिंदगी के अंदर बहुत सारे हसारे टूटे हुए यकीन की वजह से होते हैं। अब चलते हैं दूसरी बात की तरफ। ट्रस्ट कैन बी बिल्ड और रीबिल्ड थ्रू स्पेसिफिक बिहेवियरल चेंजेस। यानी यकीन को मखसूस रवैयों के जरिए बेहतर बनाया जा सकता है, बहाल किया जा सकता है। और ये मखसूस रवैये कौन से हैं? वादा निभाना, क्लियर बात करना, यानी आप ये कह सकते हैं कि सीधी बात करना। गोया ये वो बिहेवियर्स हैं कि जिसके जरिए हम यकीन की ताकत को, यकीन की पावर को या अपने ट्रस्ट वर्दी होने को दोबारा बहाल कर सकते हैं। तीसरा पॉइंट ये है कि सेल्फ ट्रस्ट इज स्टार्टिंग पॉइंट ऑफ एवरीथिंग एल्स। यानी जब आप अपनी जात पर यकीन करना शुरू कर लेते हैं तो गोया आपकी जात पर यकीन करना दूसरों की जात पर यकीन करने की बुनियाद होता है। यानी आपको ये सोचना होगा कि क्या मैं अपने आप से, अपनी जात से, खुद से किए हुए जो मेरे वादे हैं उनको पूरा कर रहा हूँ। जो मैंने अपने साथ कमिटमेंट की थी उन कमिटमेंट्स पे मैं पूरा उतर रहा हूँ। जब आप अपने साथ, अपनी जात के साथ किए हुए वादों को पूरा करना शुरू कर देते हैं तो फिर यही बुनियाद बनती है दूसरों की जात पर यकीन की, ट्रस्ट की। चौथा अहम पॉइंट ये है, ट्रांसपेरेंसी ब्रीड्स ट्रस्ट फास्टर देन परफेक्शन। आमतौर पे हम देखते हैं कि रोजमर्रा जिंदगी में लोग उस वक्त तक कोई काम नहीं करते, वो समझते हैं कि अगर हमसे काम करने में कोई गलती हो गई, कोई मिस्टेक हो गई तो लोग हमें एक्सेप्ट नहीं करेंगे, हमारी तारीफ नहीं करेंगे, जिसकी वजह से वो कोई भी काम नहीं कर पाते। इसलिए जिंदगी में आपको अल्लाह पाक ने जो सलाहियतें जिस लेवल की दी हैं, आपसे जो कुछ होता है वो करना शुरू कर दें। वक्त के साथ साथ परफेक्शन आती चली जाएगी। इसीलिए किसी ने कहा था कि ट्रांसपेरेंसी ब्रीड्स ट्रस्ट फास्टर देन परफेक्शन। इसलिए कभी भी परफेक्शन का ख्याल दिल में ना लाएं, बल्कि आप जहां पर जैसे हैं अपनी तरफ से अपना इनपुट देते चले जाएं। विद द पैसेज ऑफ टाइम ये परफेक्शन, ये निखार, ये समार खुद बहुत आपकी जिंदगी के अंदर आता चला जाएगा। सो डोंट वेट फॉर परफेक्शन। यानी शफाफियत होना जरूरी है आपके कोलो फेल में,
تضاد نہ ہو، بس آپ اپنی طرف سے کام کرتے چلے جائیں۔ دنیا کو راضی کوئی بھی نہیں کر سکا، تو میں اور آپ کیسے راضی کر سکیں گے؟ پانچواں اہم پوائنٹ یہ ہے، ٹرسٹ گروز ایٹ دا اسپیڈ آف یور کریڈیبلٹی۔ آپ کی جو یقین کی رفتار ہے، اس کا ڈائریکٹ تعلق ہے آپ کی قابلیت اور آپ کے کردار کے ساتھ۔ اس کو اگر آسان لفظوں میں ہم بیان کرنا چاہیں تو ڈاکٹر اقبال نے جو کہا تھا کہ عمل سے زندگی بنتی ہے جنت بھی جہنم بھی، یہ حاکی اپنی فطرت میں نہ نوری ہے نہ ناری ہے۔ یعنی آپ کا جو کردار ہے، آپ کی جو قابلیت ہے، یہ اس وقت تک لوگوں کے سامنے ظاہر نہیں ہو پائے گی جب تک آپ کوئی بھی کام مکمل یقین، ٹرسٹ کے ساتھ نہیں کریں گے۔ جو آپ کی یقین کی رفتار ہے، یہ آپ کے کردار اور قابلیت کو بھی بڑھاتی چلی جاتی ہے۔ چھٹا بڑا ہی اہم پوائنٹ ہے، کلیریفائنگ دا ایکسپیکٹیشنز پریونٹس موسٹ بریک ڈاؤنز۔ یعنی جب آپ اپنی توقعات کو واضح کر دیتے ہیں، یا یہ کہہ لیں کہ جب آپ کسی کے پاس جاتے ہیں یا کوئی آپ کے پاس اور وہ اپنے معاملات کے حوالے سے آپ سے اس کو جو ایکسپیکٹیشنز ہیں، جو آپ کو اس سے ایکسپیکٹیشنز ہیں، جب تک آپ کلیئر نہیں کر لیتے، اس وقت تک یقین کی کیفیت بے یقینی میں رہے گی۔ اس لیے اپنی توقعات کو واضح کریں اور دوسرے سے بھی اس حوالے سے کلیریفیکیشن لے لیں، تاکہ جو معاملات ہیں وہ خوش اسلوبی سے پایہ تکمیل تک پہنچ سکیں۔ بہت سارے تعلقات میں، رشتوں میں یہ بگاڑ اسی وجہ سے آتا ہے کہ ہم نے اپنی توقعات کو کلیریفائی نہیں کیا ہوتا۔ یہ بگاڑ اس وقت تک قائم رہتا ہے جب تک ہم توقعات کو، ایکسپیکٹیشنز کو کلیریفائی نہیں کر لیتے۔ اس لیے ہاں آپ کے تعلقات ذاتی نوعیت کے ہیں، ادارہ جاتی نوعیت کے ہیں، آپ اپنے آپ کو اس حوالے سے کلیئر کر لیں تاکہ معاملات خوش اسلوبی سے چلتے جائیں۔ ساتواں بڑا ہی اہم پوائنٹ ہے، ہمبلنیس اینڈ کنسسٹنسی میکس دا ٹرسٹ۔ یعنی یقین کی بحالی ممکن ہے لیکن عاجزی اور مستقل مزاجی کے ساتھ۔ موسٹلی لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ جب ایک بار یقین ٹوٹ جائے تو دوبارہ بحال نہیں ہو سکتا، لیکن بہت ساری ریسرچز نے، تحقیقات نے یہ بات عیاں کی ہے کہ اگر آپ اپنے رویے کو بدل لیں اور مستقل مزاجی کے ساتھ، کنسسٹنسی کے ساتھ اور ہمبلنس کے ساتھ اپنے معاملات کو دوبارہ نئے سرے سے شروع کر دیں، تو یہ آپ کی یقین کی کیفیت دوبارہ بحال ہو سکتی ہے۔ یعنی ہم ایمانداری کے ساتھ، ذمہ داری کے ساتھ کسی بھی بات کو قبول کر لیں اور شرمندگی کا اظہار کریں، تو یہ ایک ایسا اصول ہے، ایک ایسی امید ہے، ایک ایسا چراغ ہے جو کہ آپ کو یقین کے راستے پر روشنی کے ساتھ لے کے جائے گا، اور آپ کا وہ جو ٹرسٹ ڈیفیسٹ تھا وہ دوبارہ سے ری بلڈ ہونا شروع ہو جائے گا۔ یہ 7 بڑے ہی اہم پوائنٹ تھے جو کہ اسٹیفن ایم آرکووے کی مشہور بک اسپیڈ آف دی ٹرسٹ کے حوالے سے آپ سے ذکر کیا گیا ہے۔ آپ اس کو اپنی زندگی میں لے آئیں اور پھر دیکھیں کہ کس طرح سے آپ کی پروڈکٹیوٹی، آپ کی اپنا سیلف کانفیڈنس، دوسروں کے سامنے آپ کی کریڈیبلٹی، آپ کا ٹرسٹ وردی ہونا دوبارہ سے سپارک کرے گا، اور لوگ آپ کو اسی طرح سے اپریشیٹ کرنا شروع کر دیں گے جس طرح سے آپ پہلے تھے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اگر آج کی ویڈیو سے آپ کو کچھ فائدہ ملے تو اس کو لازمی لائک کریں، کمنٹ باکس میں اپنی رائے کا اظہار کریں، دوسروں کے ساتھ اس ویڈیو کو شیئر کریں، نئے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ آپ کا اپنا محمد طاہر ربانی۔